सफर का महीने को मनहूस कहा जाता है, और इसमें कहते हैं कि सफर करना भी मना है और जो है इसमें बलाएं उतरती हैं। बाली के पास ना काफी होती है, उसके ईद को अलग बांधो और सबको अलग बांधो। क्या इंग्लिश में सलाम करना या जजाकल्लाह खैरा कहना और सलाम का जवाब देना कैसा है? फिर मेरा रिश्ता सामने ये बात कही। रहनुमाए कामिला मेरा रजा, मेरा रजा, इल्म फन का बादशाह मेरा रजा, मेरा रजा, है मदीने की जिया मेरा रजा, मेरा रजा, गौसे पाक की अता मेरा रजा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व असहाबिका या हबीबल्लाह। शामिल करते हैं हमारे इस प्रोग्राम में। प्रोग्राम शुरू करने से पहले गुजारिश करूंगा कि हमारे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन के बटन को लाजमी प्रेस कर लीजिए, ताकि हमारी हर आने वाली नई वीडियोस की नोटिफिकेशन आपके पास पहले से पहले मौजूद हो। आज सवाल करेंगे इंशाअल्लाह करीम सफर के महीने से। जैसे कि आप जानते हैं सफर का महीने चल रहा है, कि सफर के महीने को मनहूस कहते हैं। बाजों का बहुत सी जो है कंफ्यूजन है जो हमारे माशरे में है, इंशाल्लाह उसके मुताबिक सवाल करेंगे। हमारे साथ मौजूद है वकार अतारी साहब। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह वकार। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाह। क्या सफर के महीने में सफर का महीने को मनहूस कहा जाता है, और इसमें कहते हैं कि सफर करना भी मना है और जो है इसमें बलाएं उतरती हैं, सब में क्या हकीकत है? इसकी इस्लाम के अंदर कोई भी हकीकत नहीं है। सफर के हवाले से हुजूर अलैहिस्सलाम का हदीस मुबारक है, सही बुखारी जिल नंबर 4 सफा नंबर 26 हदीस नंबर 5717। हुजूर अलैहिस्सलाम फरमाते हैं लाहदुआ वला सफर वला हमारा, यानी ना मर्द उड़ के लगता है, ना सफर कोई चीज है, ना उल्लू कोई चीज है, ना मर्द उड़ के लगता है। इसका मकसद क्या है? हुजूर एक मरतबा जिसका खुलासा से है कि एक ऊंट को एक मालिक के पास ना काफी होती है, उसके ईंट को अलग बांधो और सबको अलग बांधा। तो इसको अलग मतलब इसको बीमारी लग गई, तो हुजूर ने फरमाया तो मतलब मुझे डर है कि उड़ के उस दूसरे को ना लग गया। हुजूर अलैहिस्सलाम ने शायद सुना तो चलो इस अलग बांधने की वजह ही है, तो भी मतलब इसको बीमारी कैसे लगी, इसमें हाथ से उड़ कर आई इस पर। तो यानी कि एक हमारे ये जहन होता है कि बीमारी फैलती है, ये हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमा दिया ला सकता हो सकता है, लेकिन बीमारी उड़ के नहीं लगती। सफर भी कोई चीज नहीं है, सफर कोई मनहूस सिर्फ और सिर्फ आवामुन नास में मशहूर है, ऐसा कुछ भी नहीं है। बल्कि मैं आपको इसके बारे में थोड़ी सी आपको वजाहत दे देता हूँ। ला सफर यानी सफर कोई चीज नहीं, इसके शरह में मुख्तलिफ अकवाल हैं। बाकसर शारई ने ये बोल भी बयान किया कि जमाने जाहिलियत से लोगों में एक वहम आम था कि सफर के महीने में बलाएं उतरती है, सफर बलाओ वाला महीना है। तो ला सफर हुजूर अलैहिस्सलाम के ये बोल सफर कोई चीज नहीं है फरमा के वहम का रद्द कर दिया। अब हुजूर ने जब कह दिया ला सफर सफर कोई चीज नहीं, अब अवामुन नास हो या कोई सा भी नास हो, हुजूर अलैहिस्सलाम की कोल के ऊपर हम किसी को भी तरजीह नहीं देना। सही है, हुजूर ने फरमाया था ला सफर सफर कोई चीज नहीं। अब लोग कहते हैं कि सफर के महीने के अंदर बलाएं उतरती है, सफर के आखिरी महीने में ये होता है, सफर के आखिरी महीने में ऐसा होता है, सफर के आखिरी महीने में यानी कि सफर का जो आखिरी बोल होता है ना, इसके अंदर लोग पता क्या करते हैं, त्याशार होकर न्याज लांगे घूमने जाते हैं। इसे गुस्से ऐसे भी मरते बोलो हुजूर अलैहिस्सलाम ने ऐसा किया था, हालांकि इसमें कोई हकीकत नहीं है। अच्छा ऐसा करते हैं लोग? हाँ अच्छा, मुफ्ती अमजद अली आजमी साहब ने तो फरमाया इंडिया में अभी भी ऐसा होता है। इंडिया में? इंडिया में आपको बताऊं सफर की पहली रात कितनी बरकत वाली है। राहतुल कुलूब फारसी की किताब है, उसमें सफर नंबर 61 में लिखा हुआ है, माह सफर की पहली रात में नमाज ईशा के बाद हर मुसलमान को चाहिए 4 रकातें पढ़े। पहले रकात में सूरह फातिहा के बाद 15 मरतबा एक ही साथ सूरह काफिरून पढ़े, और दूसरी फिर हज़्ब मामूल नमाज अदा करे, फिर दूसरी रकात में खड़े सूरह फातिहा पढ़े और 11 मरतबा सूरह इखलास पढ़े, फिर अपनी नमाज मुकम्मल करे, फिर तीसरी रकात में सूरह फलक पढ़े, यानी कि सूरह फातिहा पढ़ी सूरह फलक पढ़ी 15 मरतबा, फिर चौथी रकात में वही तरीके का सूरह फातिहा के बाद 15 मरतबा सूरह नास पढ़े, फिर सलाम फेरने के बाद
چند بار یہ کہ پھر 70 مرتبہ درود شریف پڑھے تو اللہ تبارک و تعالی اس پڑھنے اس کو بڑا ثواب عطا فرمائے گا اور ہر بلا سے محفوظ فرمائے گا. سبحان اللہ. سفر کے آخری مہینے کو نا لوگ کہتے ہیں کہ یہ وہ ہے منوسیت والا مہینہ آخری مہینہ. ہاں اچھا کہنے کی وجہ یہ کہ سرکار علیہ الصلوۃ والسلام کو نا اس مہینے میں بخار تشریف لائے حاضری ہوئی تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں حاضری ہوئی اور اس مہینے میں آخر کے مہینے میں آخری بدھ والے دن نا بخار زیادہ شدت پر بڑھ گیا تھا تو یہ لوگ کہتے ہیں کہ حضور بیمار ہوئے تھے تو اس وجہ سے یہ مہینہ بدنوس والا. تو پھر علماء فرماتے ہیں کہ ایسی کوئی بات نہیں ہے جس مہینے میں بخار آیا وہ مہینہ بدنوسیت والا ہو گیا. تو آپ سوچیں جس مہینے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم وفات پا گئے وہ تو اس سے بڑھ کر کوئی مہینہ ہی ہونا چاہیے منوسیت والا. حالانکہ رب العالمین دھوم شام سے بناتے ہیں جس کی کوئی حد نہیں اور انشاءاللہ آخر تک بناتے جائے گے انشاءاللہ. یہ کوئی ایسی حقیقت نہیں ہے. سفر کے آخری بدھ کے بارے میں تو علماء فرماتے ہیں جو کوئی ماہ سفر کے آخری بدھ کو سورہ علم نشرح اور سورہ تین اور سورہ دسرح اور سورہ اخلاص 80-80 بار پڑھے اس مہینے کے ختم ہونے سے پہلے انشاءاللہ غنی ہو جائے. پہلی رات کتنی فضیلت ہے اب آپ خود انداز لگا سکتے ہیں پہلی رات کتنی فضیلت ہے تو پورے مہینے کی کتنی فضیلت ہے. اچھا ایک اور سوال تھا کہ سفر کے مہینے میں نکاح کرنا کیسا ہے؟ نکاح کرنا جائز سفر کا مہینہ ہو یا محرم کا مہینہ ہو یا ایکس وائی زیڈ پوزیشن میں نکاح کرنا بالکل جائز ہے. جائز ہے اس میں کوئی ممانعت نہیں. مہینہ ہو اس میں نکاح جائز ہے. صحیح کوئی ممانعت نہیں. کوئی ممانعت نہیں. ٹھیک اچھا کیا مولا علی اور سیدہ کائنات کا نکاح سفر میں ہوگا؟ جی جی مولا کائنات اور حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا کا بھی نکاح سفر کے مہینے میں ہوا. لوگ کہتے ہیں سفر کے مہینے میں اگر نکاح ہوگا تو وہ کامیاب نہیں ہوا. آپ دیکھیں اس سے بڑا کوئی کامیاب نکاح نہیں. بے شک اتنی بڑی مقدس ہستیوں کا نکاح ہوا جو سفر کے مہینے میں ہوں گی انہیں تو منگنی ہو جائے گی. اور اتنی بڑی ہستیوں کا نکاح ہوا تو ادھک اور ان کی ہسٹری کا مطالعہ کرو تو اسے محبت دی. صحیح سفر کے مہینے میں اتنی مقدس ہے اور ایسی کئی ہسٹری جن کا سفر کے مہینے سفر کے نکاح ہوا. سفر کے مہینے میں بھی نکاح کرنا کام کاج کرنا ویسے ہی جائز ہے جسے دیگر مہینوں میں دیگر مہینے جیسے عوام الناس میں غلط اور باطل کہہ رہے ایسا کوئی معاملہ نہیں. جبکہ مولا علی کی مولا علی اور سید کائنات کا نکاح جو ہے سفر کے مہینے میں ہوا تو اس سے مبارک مہینہ ماشاء اللہ تو سبھی مہینے مبارک ہے لیکن یہ بھی مہینے مبارک کے مہینہ تو برکتوں والا وسعتوں والا ہے ماشاء اللہ. یہ کنفیوژن بھی ان شاء اللہ دور امید کرتے ہیں کہ دور ہوئی ہوگی. کیا انگلش میں سلام کرنا ایک اور سوال ہے کیا انگلش میں سلام کرنا یا جزاک اللہ خیرہ کہنا اور سلام کا جواب دینا کیسا ہے؟ انگلش میں کوئی بھی سلام نہیں کرتا. آپ کی مراد یہ ہوگی کہ انگلش میں لکھ کر مطلب کہ میسج کے ذریعے ٹائپ کرتے ہیں نا اپن رومن انگلش. رومن انگلش پرانے ایک اصول قاعدہ ایسے یاد کر لیجیے قرآن مجید کو عربی زبان کے علاوہ دیگر زبان میں لکھنا یہ حرام ہے. اچھا اور یہ جو لفظ ماشاء اللہ جزاک اللہ خیرن کثیرن سلام اور دیگر ایسے لفظ ان کو دیگر زبان میں لکھنا یہ بھی حرام ہے. اب لوگ کہیں گے کہ اردو میں بھی تو آپ لکھتے ہو. ہم اردو میں نہیں لکھتے ہیں جیسے آپ بولتے ہو کہ آپ لکھتے ہو تو اس میں اعراب تو لگے ہوئے نہیں ہوتے. عربی اعراب کے محتاج نہیں ہے. آپ عربی کتب اٹھا لیں اس پر اعراب نہیں لگے ہوئے. صحیح عربی کے رسم الخط اردو کے رسم الخط سے کافی مختلف ہے. عربی کے اور سے تہجی ہے 29 اردو کے ہے 37 تو فرق تو ہوا نا. فرق ہوا اور دونوں کے لکھنے میں بھی کافی فرق ہے. کافی فرق ہے. آپ ایک جگہ اردو لکھو اور ایک جگہ بغیر اعراب کے عربی لکھو تب تو واضح پتہ لگ جائے گا اردو کون سی عربی کون سی. جواب دیں اس کو بس. ہاں ٹھیک اچھا ایک لاسٹ سوال ہے کہ ختم نبوت کیا ہے اور اس کے بارے میں ہمارا عقائد کیا ہونے چاہیے اور اس کی عقلی اور نقلی دلیل عطا فرمائے ارشاد فرمائے. ختم نبوت تو وہ اساسی اور وہ بنیادی عقیدہ ہے جس پر ہر مسلمان
अगर मुसलमान वो कहे और खत्म नबूवत को ना माने तो मुसलमान नहीं, मुसलमान नहीं। खत्म नबूवत का मकसद ये है कि प्यारा आपका अलैहिस्सलाम वो आखिरी नबी तस्लीम है, बेशक आखिरी नबी मानना ही पड़ेगा। क़यामत तो आ सकती है, जमीन फट सकती है, तारे जमीन पर आ सकते हैं, लेकिन हुजूर के बाद कोई नबी नहीं है। खुद कुरान मजीद में सूरह अहज़ाब की आयत मुबारक में भी इसका तर्जुमा ये है कि मोहम्मद तुम्हारे मर्दों में से किसी के पास नहीं, लेकिन अल्लाह के रसूल और खातम नबीजीन का लफ्ज़ है, आखिरी नबी है। हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने भी फरमाया मैं आखिरी नबी हूँ, मेरे बाद कोई नबी नहीं है। दीगर अंबिया कराम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के बाद जैसे जब कोई नबी आता था ना तो वो अपने पहले वाले नबी की बशारत देता है। ईसा अलैहि सलाम आए थे, ईसा अलैहि सलाम ने हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बशारत दी थी कि मेरे बाद ये नबी आया। हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने भी अपने बाद किसी नबी की बशारत दी, लेकिन हुज़ूर के लिए थे अगर मेरे बाद कोई नबी होता लकाना उमर, तो उमर होता। हुज़ूर ने फरमाया अगर होता, अगर होता हुज़ूर ने शर्त लगाई थी सही, अगर होता तो उमर होता, यानी कि हुज़ूर का ये कौल भी दलालत। काफी हदीस मुबारक मौजूद है अहले इस्लाम के पास, इसमें से इंशाल्लाह चंद अर्ज करता हूँ। काफी हदीस मुबारक है इस पर भी दलालत करती है। खुद हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मैं आखिरी नबी हूँ, मेरे पर मोहर नबूवत बंद हो गई, नबूवत का सिलसिला मेरे में बंद हो गया। दीगर अंबिया कराम को मोहर नबूवत दी जाती थी अंगूठी की सूरत में। हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम को मोहर मुबारक थी हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दोनों दंदों के बीच में, दोनों कांधों के बीच, हाँ दोनों कांधों के बीच में हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की नबूवत का मोहर था, जिस बात के ऊपर भी दलालत थी कि मोहर नबूवत खत्म हो गई, अब नबूवत किसी को नहीं मिलेगी। अभी जो लोग दावा करते ना कि हम नबी है, हम नबी है, हम नबी है, ये कज़्ज़ाब होते हैं। हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इसकी बशारत दी है, हुज़ूर ने फरमाया मेरी उम्मत में कमो पेश 30 से 30 से ज्यादा कज़्ज़ाब होते हैं। हुज़ूर की वफात, ज़ाहिरी वफात के बाद मुसल्लम बिन कज़्ज़ाब ने दावा किया था नबी होने का। वो जंग इतनी खतरनाक जंग हुई थी जिसमें 1250 मुसलमान शहीद हुए थे। हजरत सिद्दीक अकबर ने फरमाया था बदरी हो या गैर बदरी इस जंग में शिरकत करेगा, और एक जंग ऐसी हुई थी उसामा बिन ज़ैद इसके अंदर कमांडर थे, कमांडर थे। अब वही है कि वहां भी अल्लाह अकबर कहने वाले, यहाँ भी अल्लाह अकबर कहने वाले, वहां भी अजान, यहाँ भी अजान, अब पता नहीं लग रहा था अपना कौन है गैर कौन है। अब उसामा बिन ज़ैद ने खत लिखा सिद्दीक अकबर को, सिद्दीक अकबर को खत लिखने के बाद कहा या अमीरुल मोमिनीन हमारी मदद कीजिए, अब हमारा फैसला आप कीजिए कि उधर भी अल्लाह अकबर कहने वाले, इधर भी अल्लाह अकबर कहने वाले, वहां भी नारे तकबीर लग रहा है, यहाँ भी नारे तकबीर लग रहा है, अब हम फैसला कैसे करें। सिद्दीक अकबर ने कहा नारे तकबीर के बाद नारे रिसालत लगा देना, जो जवाब दिया उसे छोड़ देना, जो दिया उसे कतल कर देना। आज लोगों के दर्द उड़ता है कि तुम नारे रिसालत क्यों लगा रहे हो, ये तो हम सुनने का मुकद्दर है जो हम सहाबा के सुन्नत पर अमल करते हैं। सही सही बेशक। अकली दलील इसके ऊपर इतनी सारी है, नकली दलील ये है, सुनिए नकली दलील थी ये सारी, अकली दलील इसके ऊपर ये है कि दीगर अंबिया करम जितने भी तशरीफ लाए ना, जैसे आदम अलैहिस्सलाम तशरीफ लाए, आदम अलैहिस्सलाम के दूसरे रसूल तशरीफ लाते, अच्छा नबी और रसूल में फर्क होता है। 124,000 कमोपेश तादाद में अंबिया करम तशरीफ लाए, अब हर नबी रसूल नहीं होता, लेकिन हर रसूल नबी होता, एक बात है, हर नबी रसूल नहीं होता, हर रसूल नबी होता, नबी होता। 124,000 कम पेश तादाद में से 313 रसूल है। अब एक रसूल वो होता है जो नई शरीयत, नया दीन लेकर आए, और नबी वो होता है जो पहले वाले रसूल की शरीयत पर अमल करवा है। नबी ये, नबी ये नबी कौन है जो पहले वाले रसूल की शरीयत पर अमल करवा है, रसूल वो है जो नई शरीयत लाए। सही। अब जब एक रसूल तशरीफ लाते थे तो दूसरे रसूल की शरीयत मौकूफ हो जाती थी, खत्म हो जाती थी। सही। ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम जैसे ही तशरीफ लाए तो मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम की शरीयत पर अमल करने की पाबंदी नहीं थी, अब लाजिम है सब के ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम वो कर पाबंदी। अब जब हुजूर तशरीफ लाए ना तो ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम की वो शरीयत खत्म हो गई। सही। अब हुजूर की शरीयत क़यामत तक रहेगी,
قیامت تک رہنا اس بات کے اوپر دلیل ہے کہ نیا نبی نہیں آتا. اگر نیا نبی آتا تو ہی ہو جاتا. صحیح. اب یہ جو لوگ کہتے ہیں کہ قادیانی, قادیانی ایک بہت بڑا فرقہ ہے ہمارے ملک پاکستان میں جس کا تعلق مرزا غلام احمد قادیانی سے. صحیح. قادیانی کے بارے میں علماء کرام فرماتے ہیں کافر سے تجارت کرنا جائز ہے, کافر کافر سے قادیانی سے تجارت کرنا حرام ہے, حالانکہ وہ اللہ اکبر کہہ رہا ہے, وہ نماز پڑھ رہا ہے. صحیح. کافر وہ فقاری اس لیے لکھی جو ہندو ہے نا وہ سراتن بتا رہے کہ میں ہندو. یہ جو ہے نا یہ میری شناخت کے اوپر بات کر رہا ہے, شناخت کے اوپر. اب پتہ نہیں لگ رہا کہ وہ مسلمان ہے ہم مسلمان ہیں. صحیح. اس لیے فقہ فرماتے ہیں کہ قادیانی سے کاروبار کرنا, لین دین کرنا یہ حرام ہے. کھلے ہوئے دشمن سے بات کرنا ٹھیک ہے, چھپے ہوئے دشمن سے بات کرنا یہ. قادیانی کا عقیدہ یہ, مرزا غلام احمد قادیانی کہتا میں نبی ہوں. ابھی جو کہتا ہے نبی, ابھی واجب القتل تو ہے, اس کو اوپر جو بولے کہ تو نبی ہے تو معجزہ دکھا, نبی سے معجزہ طلب کیا جاتا. اب اس کی دو صورتیں بنے گی, اگر وہ معجزہ اس لیے طلب کر رہا ہے کہ وہ اسے نبی مان رہا ہے, نبی مانتے ہوئے معجزہ طلب کر رہا ہے تو طلب کرنے والا بھی کافر. اب ایک صورت یہ کہ وہ معجزہ اس لیے طلب کر رہا ہے کہ اس کو عاجز کر دے, پیر میر علی شاہ صاحب کے مناظر اٹھا کے لے گئے, پیر میر علی شاہ صاحب نے اسے قادیانی کو چیلنج کر دیا تھا, بولا تو آ جا مناظرہ کر دے. اب پیر میر علی شاہ صاحب کے بارے میں آتا ہے کہ آپ پوری رات کتابوں کی تیاری کر رہے ہیں, آگ لگ گئی سرکار تشریف پہ, سرکار نے کہا کیا تھا, سید اعلی رسول اللہ نے پیر میر علی شاہ صاحب نے کہا رسول اللہ مرزا غلام احمد قادیانی سے مناظرہ ہے, تیاری کر رہے ہیں, دور مسکرایا. اب مسکرائے تو بدلے تھا, اب مرزا غلام احمد قادیانی اور پیر میر علی شاہ صاحب کو مناظرہ دیتا ہے, جگہ آ گئے. اب جب آئے نا مناظرے کی بات تو پیر میر علی شاہ صاحب نے کہا یہ ان کتابوں سے کیا مناظرہ کرتے ہیں, صرف مبارکہ کرتے ہیں, ایک پرچہ تو لے ایک میں لیتا ہوں, ایک پین پورا اپنے سامنے ایک پین میں رکھتا ہوں, پورا حکم دے پین کو کہ میں نبی ہوں تو صرف آتے لی, اور میں حکم دیتا ہوں یہ نبی نہیں ہے تو صرف آتے لی. اب مرزا غلام احمد قادیانی ڈر گیا, ڈر گیا, بولا یار یہ کون سی بات کر دی, بولا مناظرہ کر گئے, بولا مناظرہ چھوڑ مبالغہ کر. صحیح. جب مناظرے سے بات نہیں ہوتی مبالغہ کیا جاتا ہے, مبالغہ وہ ہوتا ہے جس میں یعنی کہ ایک بند سامنے والے کو عاجز کرنا مقصود ہوتا ہے. صحیح صحیح. حتیٰ کہ پیر میر علی شاہ صاحب نے فرمایا تھا اگر تو بولے نا تو میں اس بلڈنگ سے چھلانگ لگا لوں, اگر تو بولے نا تو میرے ساتھ قبرستان چل لے, جس کسی مٹی کو قبر کو تو بولے گا نا زندہ کر دے, زندہ کر کے دکھاؤں. پیر میر علی شاہ, پیر میر علی شاہ صاحب نے یہ بات کہی تھی, تو لوگوں نے کہا علی جان وہ مرزا غلام احمد قادیانی وہ چور تھا, چور تھا اور وہ کر نہیں سکتا تھا, وہ بھاگ گیا ایلے بانے لے کر. لوگوں نے عرض کیا سید جی آپ نے اتنے بڑے بڑے کلمات کی تھی, خیر تو تھی, بولا کل لال نانا جان کی خواب میں زیارت کی تھی, حضور کا ہاتھ تھا پیٹ کے اوپر, مجھے پتا میرے میں کوئی کمال نہیں ہے, بتائے آپ نے تو آج فرمایا تھا, آپ نے فرمایا تھا میرے اندر تو کوئی کمال نہیں ہے, لیکن مجھے اتنا یقین ضرور تھا کہ میں ختم نبوت کے اوپر پہرا دے رہا تھا, اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے ذلیل اور رسوائی کر دے. مرزا غلام احمد قادیانی اور اس کے جتنے بھی ماننے والے سارے کافر ہیں, ان کو ابھی حال ہی میں ہمارے ملک پاکستان جو اسلامی ریپبلک آف پاکستان جو اسلامی جمہوریت پاکستان کے نام پہ بنایا گیا, 1973 کی قانون کے مطابق آئین کی لسٹ کے مطابق یہ کہ اس ملک کا چیف جسٹس بھی مسلمان ہوگا, اس ملک کا وزیر اعظم کا مسلمان ہونا ضروری ہے, کہیں یہ شرط لکھی گئی, شرط لکھی گئی کہ اس ملک کا صدر بھی مسلمان ہوگا. آج حال یہ کہ ہم مسلمان تو ہے, ہم مسلمان ہوں مسلمان, اب یقین جانے فائز عیسیٰ اس بندے کا نام ہے جس نے یہ کہا ہے کہ چار دیوالی میں میری اجازت دے دیجیے. اب میرا آپ سے سوال ہے شراب حرام ہے یا نہیں ہے؟ حرام. چار دیوالی میں پیے تو جائز ہو جائے گی؟ نہیں. جینا حرام ہے؟ حرام. چار دیوالی میں کرے تو جائز ہو جائے گا؟ ہر چیز کا ایک قانون ہے, ہر چیز کا وہ ہے, تو پھر حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے تحفظ کے بارے میں کیوں, اس کے بارے میں فائل حصہ کے بارے میں ہم تو کہتے ہیں واجب القتل, اس کو قتل کر دو, اس کو چھوڑو نہیں. اب یقین جانو جب اس نے یہ بات فیصلہ دیا تھا نا یہ اسی ٹائم ملک سے باہر بھی کر گیا تھا, اور ابھی ہماری معلومات کے مطابق ملک سے باہر ہے, اس کو ڈرے تو نئے ممتاز قادیانی پیدا نہ ہو جائے. اور ہماری معلومات یہاں تک کہ جب اس نے فیصلہ دیا تھا نا
फैसला देखते ही इसने अपने सारे नौकर चाकर को चेंज कर दिया था। बोला कहीं इनमें से कोई मुमताज कादरी ना बन जाए। वो सलमान तासे वाला वाक्य याद है इनको। यानी कि इतने बेगलत लोग हो चुके हैं अपनी इज्जत बचाने के लिए। आज इसके बारे में फाइल साहब के बारे में कोई बकवास कर कोई बोलना है ना तो ये बोलने की तोहिने अदालत के से गिरफ्तार कर लो। ये नसीब नसीब की बात है। कोई तोहिने अदालत पर गुस्सा कर रहा है, तोहिने रिसालत पर गुस्सा कर रहा है। ये अल्लाह तबारक व तआला का एहसान है कि हमें तोहिने रिसालत प्यारी ना कि तोहिने अदालत। आपको इतनी हिम्मत है आलू शेख के बारे में बोल के दिखाऊ। पाकिस्तान हमारे मुल्क का बहुत कीमती एहसास है। ये वो तो वो है, अगर ये ना हो तो मुल्क नहीं है। अब तो ये हालत है। ये मुल्क इतना बड़ा एहसास है ये पाक आर्मी। अब इसके बारे में बोल के देखो, अब नहीं बोल सकते, नहीं बोल सकते। ये वो ऑनर एक मतलब हेड है बड़ा, यानी कि जो है सामने तो उसके बारे में नहीं बोल सकते। आप क्या समझ रहे हो, हुजूर अलैहि सलाम से मेशर भी पूछे नहीं। वजीर आजम ये भुट्टो, इसकी काफी इसने इख्तलाफात थे, काफी कुछ था। आप यकीन जाने जब से इसने 7 सितंबर 1964 के अंदर ये जब करारदाद मंजूर की थी ना कि कादियानी काफिर है, जब से लेकर आज तक जितनी उलमा से इसका तस्करा सुनोगे ना, उलमा ये फरमाते हैं अगर चाहे इसके गुनाह कितने भी हो, हुजूर अलैहिस्सलाम के तहफ्फुज के ऊपर इसने साइन किया था। और ये जब इसने साइन किया था ना कि कादियानी काफिर, उसने कहा था इमाम शाह दुरानी मैं अपने मौत के परवाने पर साइन करता हूँ। और हमें अल्लाह तबारक व तआला की जात से बड़ी उम्मीद कि अल्लाह तबारक व तआला इसकी नेकी का बदला जरूर देगा। अल्लाह तबारक व तआला तो ईसा अलैहिस्सलाम की उम्मती का एक बंदा था, इतना गुनहगार खतरनाक सियागार बंदा था, जब वो मारा था लोग उसको जज़्ज़ा कफन कर देने के लिए तैयार नहीं थे, जनाजा पढ़ने के लिए तैयार नहीं थे, एक कब्रिस्तान एक कूड़े की तरफ फेंक दिया। मूसा अलैहिस्सलाम को ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह तबारक व तआला ने भेजा कि ऐसा जा उसके जनाजा पढ़ा, उसे गुस्सों में उसे घटना हो मेरा क्या है। ईसा अलैहि सलाम ने उसके बारे में पूछा, तुम बंदे है मान लिये, एक नबी शराबी के बारे में पूछ रहा, एक जवान के बारे में पूछ रहा। अल्लाह तबारक मूसा ईसा अलैहि सलाम ने जब ये बातें सुनी ना तो अल्लाह तबारक व तआला के बारे में उसके अल्लाह अब आप तो ये कह रही है तेरा क्या है, कैसे हो सकते हैं। उन्होंने बोला एक मूसा अलैहिस्सलाम का मस्जिद है, मूसा अलैहिस्सलाम से सारे कुछ तो मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने यही बताया मूसा देख ही बता कर लिखा मूसा ये माने ये जैसा ये उसे मतावली तो रात पढ़ा था, जब तो रात पढ़ते पढ़ते मेरे हबीब का नाम गुजरा ना, इसने अदब से चूमा, मुझे इसका चूमना पसंद आ गया। सुभानअल्लाह, अल्लाह तबारक व तआला को उसका चूमना पसंद आया तो अल्लाह ने अपना प्यारा बना लिया। सोचो एक बंदे ने तहफ्फुज खत्म ना बोल कर प्यारा लिया, अल्लाह ताला को वो कितना प्यारा लगा होगा। में नबुवत हमारा बुनियादी और असासी अकीदा है, इसको ऊपर कोई को भी बिला वजह अपनी जबान चलाने की जरूरत नहीं है। में नबुवत के बारे में अमीर सुनत ने जो नारे दिए अल्लाह करे हमारे नस्लों के जहन में कर जाए अहमद मुस्तफ़ा सबसे आखिरी। उम्मीद करते हैं कि बहुत सारी कंफ्यूजन आपकी दूर हुई होगी, तो मैंने नबुवत कर दी हमारी बात हुई और सफर के मुतालिक भी बात हुई। हमारी सबसे बड़ी बदकिस्मती ये है कि हमने हमारी जो है उलमा के कदमों से बहुत दूरी हो गई है। हमें चाहिए कि उलमा के दरबार से वाबस्ता रहें और इसी फजूलियात पर तवज्जो ना दें। ऐसी वीडियोस देखने के लिए इंशाअल्लाह करीम हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नेक्स्ट वीडियो के लिए तैयार रहिएगा। अब तक के लिए इतना ही, अपना ख्याल रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।